मीरब नॉवल में खुश आमदीद। इश्क़ ममनू। ज़रीफ़ कमरे में दाखिल हुआ तो वो बेतरतीब सो रही थी। वो अपना कोट उतारते हुए उसकी जानिब बढ़ा, जो थोड़ी बेड से नीचे की तरफ झुकी हुई थी। उसके ऊपर झुककर आहिस्ता से थोड़ा सा खींचकर उसे ठीक किया। जिस कत्ल के बदले उसकी शादी उस लड़की से हुई थी, उसे अपने मुर्दा चचा का ख्याल आते ही उसके अंदर गुस्सा भरने लगा। वो खुद पर काबू पाता हुआ पीछे हुआ और वॉशरूम में चला गया। थोड़ी देर बाद निकला तो वो उसी हालत में बेखबर सो रही थी। खुदा की पनाह, इस लड़की को तो सोना भी नहीं आता। अच्छे खासे इंसान का ईमान बिगाड़ दे। उसकी कमीज से पेट नजर आता देखकर वो खुद घबरा गया। अपने बाल टावल से पोंछने लगा। वो थोड़ी सी हिली तो उसके सुनहरे बालों की लट उसके खूबसूरत चेहरे पर आकर टिक गई। ये मंजर देखकर ज़रीफ़ के दिल में तूफान सा उठा। वो 16 साल की मुकम्मल जवान और खूबसूरत थी। किसी का भी दिल मोह ले। वो तो फिर उसका खावन था। वो बाल सुखाकर उसकी तरफ गया और उसके पास झुककर उसे ठीक से लिटाने ही लगा था ताकि वो गिर न जाए। अभी उसे छुआ ही था कि वो चौंकती हुई बेदार हुई। आप कौन हैं? वो डरी हुई आवाज़ में बोली। ज़रीफ़ का दिल क्या कहे, अपना सर पत्थर पर दे मारे। जिसे अपने शौहर का भी पता नहीं। वही हूँ जिसके साथ तुम्हारा अभी निकाह हुआ है, तुम्हारा शौहर। वो धीमी आवाज़ में बोला। वो आप हैं? वो हैरत से अपने से 20 साल बढ़े इस आदमी की तरफ देखती हुई बोली। हाँ, मैं ही हूँ। वो कहते हुए उठा और बेड की दूसरी तरफ जाकर खड़ा हुआ। मैं वानी बनकर आई हूँ। आप अपने चचा के कत्ल का बदला मुझ पर जुल्म ढा कर लेंगे? वो अचानक दर्द से भरी आवाज़ में बोली। उसे हैरानी हुई। ये सब किसने कहा है तुम्हें? वो नरमी से कहते हुए पूछने लगा। भला वो 16 साल की लड़की से अपना बदला कैसे ले सकता था, जिसे शादी का मतलब भी ठीक से मालूम न था? फिर वो महज बदले की आग में क्यों उसे अपना निशाना बनाता? वो निकाह के वक्त कुछ लड़कियां कह रही थीं कि जो वानी बनकर जाती है उसका शौहर उस पर जुल्म करता है और अपना हक वसूल करता है। और उसके बाद उसने खामोश होकर सर झुका लिया। ज़रीफ़ हैरान रह गया। और क्या कह रही थी वो? उसने सवाल किया जो उसे परेशान कर रहा था। सजे संवरे रूप में वो उसके दिल को छू गई थी। और कह रही थी कि तुम हिम्मत से काम लेना, उन सब में बहुत दर्द होता है। वो लरसती हुई आवाज़ में बोली। ज़रीफ़ को झटका लगा, जो ये सब कभी ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था। वो तो खुद वानी के रस्म के खिलाफ था। कत्ल के बदले कत्ल चाहता था, लेकिन गांव के रिवाजों के आगे मजबूर था। इधर आओ मेरे पास। वो अचानक बोला तो अनाया ने सर उठाकर देखा। वो थोड़ी झिझक कर उसके करीब गई। कौन सी क्लास में पढ़ती थी तुम? उसने अगला सवाल किया। मैं 9वीं क्लास में पढ़ती थी, उसने मासूमियत से जवाब दिया। उसकी बात सुनकर ज़रीफ़ ने अचानक उसके बाजू को पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचा। अनाया का दिल धड़ककर गले तक आ गया। मेरे करीब आकर बैठो ताकि तुम्हें मुझसे डर न लगे और मुझे समझने में आसानी हो। उसके लहजे में नरमी थी। अनाया ने बड़ी मुश्किल से अपने दिल को संभाला, वरना उसे तो लगा था कि शायद वो अपना हक लेने लगा है। आप मुझ पर जुल्म नहीं करेंगे ना ही अपना हक लेंगे? वो मासूमियत से बोली। ज़रीफ़ के दिल में उतरती इस मासूम लड़की ने उसके अंदर एक हरकत पैदा कर दी। उसने आगे बढ़कर उसका सर अपने सीने से लगा लिया। अनाया का छोटा सा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। नहीं, मैं अपनी छोटी सी बीवी पर ना कोई जुल्म करूंगा, ना ही ज़बरदस्ती। वो मोहब्बत से बोला, उसे हैरान कर दिया। सच में? वो उसके सीने से मुंह हटाकर फिर से पूछने लगी। ज़रीफ़ का दिल बेइख्तियार हो गया। हाँ, सच में, कहते हुए उसने अनाया की चमकती पेशानी पर अपने लब रख दिए। वो पूरी तरह से कांप रही थी। मुझसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं दूसरों जैसा नहीं हूं अनाया। उसने उसका चेहरा पकड़कर उसे आराम देने की कोशिश की, जो हल्के हल्के कांप रही थी। ज़रीफ़ की बात सुनकर उसका जिस्म कांपना बंद हो गया। चलो अब सो जाओ, मुझे भी नींद आ रही है, वो उसे अपनी गोद से आज़ाद करते हुए बोला। फिर वो अपनी जगह पर पूरी तरह सुकून से आंखें बंद करके सोने लगी। अनाया, ये कपड़े क्यों नहीं बदले? तंग तो नहीं हो रहे हैं? उसके वही कपड़ों की तरफ देखते हुए बोला तो अनाया ने आंखें खोली। तंग तो हो रहे हैं, लेकिन मेरे पास कोई सूट नहीं है, मैं क्या करूं? वो मुंह बनाकर बोली। वो अलमारी की तरफ गया और उसमें से अपनी एक शर्ट और ट्राउज़र निकालकर उसे पकड़ा दिए।
आज की रात गुजार लो, कल तुम्हारे सारे कपड़े आ जाएंगे। वो ये कहते हुए सर हिलाकर बेड की एक तरफ बैठ गया। अब आगे फिर वो एक मुश्किल में फंस गई थी। उसके बाल कमीज की जिप में अटक गए थे, जो निकल नहीं रहे थे। वो बार बार कोशिश कर करके थक चुकी थी। उसका ज्यादा वक्त लगता देखकर ज़रीफ बेचैन हो गया। अनाया, तुम ठीक हो ना? इतना वक्त क्यों लग रहा है? उसने आवाज दी तो वो बेबसी से दरवाजे तक आई। ये जिप खोल दें, बाल उसमें अटक गए हैं। वो अपनी पीठ उसकी तरफ करते हुए उसके जज्बों में आग लगा गई। उसकी निगाह उसकी साफ नजर आती कमर पर ब्लैक स्ट्रैप उसके हुस्न को और भी बढ़ा रहा था। ज़रीफ ने मुश्किल से हाथ बढ़ाकर उसके बालों को जिप से आज़ाद किया, तब जिप खुलकर नीचे आ गई। अनाया ने मुश्किल से अपनी काम वाली कमीज को मुट्ठी में दबोच कर रखा, वरना वो सरक जाती। ज़रीफ का दिल तेज तेज धड़कने लगा। ठीक है, हो गया, अब बदल लो। वो कहते हुए बेड की तरफ गया और वो कपड़े बदलकर कुछ देर बाद वापस आ गई। ये लड़की आज मेरा इम्तिहान लेकर ही छोड़ेगी। वो उसे अपनी शर्ट और ट्राउज़र में देखकर मुस्कुराते हुए बोला, जो बिल्कुल खूबसूरत लग रही थी। उसके लिए अपने ज़ब्त करने की मुश्किल हो गई, हालांकि वो नफ्स का गुलाम न था। अनाया खामोशी से सिमटकर उसके पास लेट गई तो उसने भी लाइट बंद करके आंखों पर बाजू रख लिया। ये रात उसके लिए इंतहाई सख्त थी। वो सुबह जल्दी उठा। वॉशरूम जाते हुए उसने अनाया की तरफ देखा, जो गहरी नींद में सो रही थी। वो कुछ लम्हे उसे खामोशी से तकता रहा। उसके चेहरे पर सुकून और मासूमियत थी। करीब जाकर नरमी से उसका कंधा हिलाया। अनाया, उठ जाओ, सुबह हो गई है। उसकी आवाज़ निहायत नर्म थी, जैसे कोई किसी मासूम बच्चे को जगा रहा हो। अनाया आंखें मिलते हुए उठ बैठी और पलकें झपकती हुई ज़रीफ को देखने लगी। उसके उम्र और मासूमियत उसके चेहरे से झलक रही थी। वो बेड से उठती हुई वॉशरूम की तरफ चली गई। कुछ देर बाद वो ताज़ा होकर निकली, लेकिन उसके बालों की हालत अबतर थी। लंबे घने बाल उलझकर उसके कंधों और कमर पर बिखरे थे। वो बेबसी से ज़रीफ की तरफ देखती रही। ये बाल नहीं सुलझ रहे, मैं क्या करूं? उसने धीमी आवाज़ में कहा। ज़रीफ ने मुस्कुराकर उसे बैठने का इशारा किया। आओ, मैं ठीक कर देता हूं। अनाया ने थोड़ी झिझक के बाद कुर्सी पर बैठकर उसकी तरफ देखा। ज़रीफ ने पहले टॉवल उठाकर उसके बालों से हल्की सी नमी पोंछी। उसके हाथ नर्म और हुनरमंदी से चल रहे थे। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता उसके बालों को सुलझाने लगा। तुम्हारे बाल बहुत खूबसूरत हैं अनाया, लेकिन उन्हें बहुत मेहनत चाहिए, उसने हंसते हुए कहा। अनाया ने सर झुका लिया। उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। ज़रीफ ने बड़ी एहतियात से बालों की लटों को सुलझाया और फिर उन्हें खूबसूरती से बांध दिया। बस, अब बिल्कुल ठीक है। वो पीछे हटकर उसके चेहरे को देखने लगा। अनाया ने आईने में खुद को देखा और खुश हो गई। शुक्रिया ज़रीफ, वो मुस्कुराकर बोली। कोई बात नहीं, अब खुद करना सीखना, लेकिन जब तक तुम्हें ज़रूरत हो मैं मदद कर दूंगा, ज़रीफ ने नरमी से कहा और उसके चेहरे पर इत्मीनान देखकर वो भी मुस्कुरा दिया। वो दोनों ताज़ा होकर कमरे से बाहर निकले। अनाया के चेहरे पर झिझक साफ नुमाया थी। उसके कदम ज़रीफ के साथ साथ चलने में लरज़ रहे थे। वो हर कदम पर ज़रीफ की तरफ देखती, जैसे उसकी हिफाजत और इतबार की तलाश कर रही हो। ज़रीफ ने उसकी तरफ हल्की सी मुस्कुराहट से देखा, जिसने उसके खौफ को कुछ कम कर दिया। नीचे डाइनिंग टेबल पर सब लोग मौजूद थे। जैसे ही वो दोनों अंदर दाखिल हुए, अम्मी जान की नज़रें अनाया पर जा ठहरी। उनकी परेशानी और बढ़ गई। ये क्या है ज़रीफ? इस लड़की को खाने की टेबल पर क्यों लेकर आए हो? ज़रीफ ने अनाया का हाथ मजबूती से पकड़ा और अपनी जगह पर पूरे सुकून से खड़ा हो गया। अम्मी जान, ये अब मेरी बीवी है, और जहाँ मैं हूँ ये भी वहीं होगी। ये मेरे बराबर बैठेगी। अम्मी जान का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। मत भूलो ज़रीफ कि ये लड़की तुम्हारे चचा के कातिल की बेटी है। पूरे डाइनिंग हॉल में खामोशी छा गई। सबकी नज़रें ज़रीफ और अम्मी जान पर टिक गई थीं। अनाया का चेहरा पीला पड़ गया और उसके हाथ लरजने लगे। ज़रीफ ने गहरी सांस ली और अम्मी जान की तरफ देखा। ये कातिल की बेटी है अम्मी जान, मगर ये खुद कातिल नहीं। उसके बाप के गुनाहों का हिसाब उससे नहीं लिया जाएगा। ज़रीफ की आवाज़ में इतना इतबार और सख्ती थी कि हॉल में मौजूद हर शख्स हैरान रह गया, जैसे किसी ने उन्हें खामोश करा दिया हो। सबकी आंखें ज़रीफ पर जमी हुई थीं। अम्मी जान की आंखों में हैरानी थी, जैसे उन्हें यकीन न आ रहा हो कि ज़रीफ उनकी बात का ऐसा जवाब दे सकता है। पास खड़ी अनाया घबरा गई थी।
तुम परेशान मत हो अनाया, मैं तुम्हारे साथ हूँ। लेकिन बहस का माहौल इतना घेर चुका था कि अनाया का वहां खड़ा रहना मुश्किल हो गया। वो कांपते हुए दिल के साथ खड़ी रहने की कोशिश कर रही थी, मगर हर तरफ से नजरें उसे छेड़ रही थीं। आओ, ऊपर चलते हैं, वो उसकी हालत देखते हुए बोला। अम्मीजान ने गुस्से से कुछ कहने की कोशिश की, लेकिन ज़रीफ ने उनकी तरफ देखे बगैर अनाया को आराम से अपने साथ ले गया। वो खामोश थी, लेकिन उसकी आंखों में आंसू थे। ज़रीफ ने उसे कमरे में लाकर बेड पर बिठाया। अब इन बातों को सुनने की ज़रूरत नहीं है, तुम सिर्फ मेरी बात सुनो, बाकी सबको मैं संभाल लूंगा। अनाया ने पहली दफ़ा उसकी आंखों में भरोसे के साथ देखा और धीरे से सर हिला दिया। ज़रीफ ने मुस्कुराते हुए उसके आंसू पोंछे। चलो, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लाता हूँ, फिर दोनों मिलकर खाएंगे। ये कहते ही वो उठकर चला गया। वो अनाया को नाश्ता कराकर ऑफिस के लिए निकल चुका था और वो अपने कमरे में अकेली थी। सुबह की तकलीफदेह वाक़यात के बाद उसका दिल बहुत भारी हो चुका था, मगर ज़रीफ के तसल्ली बख्श अल्फाज ने उसे थोड़ा सुकून दिया था। वो थकान से फिर बिस्तर पर लेट गई और नींद की गोद में चली गई। कुछ ही देर गुजरी थी कि दरवाजे पर हल्की सी दस्तक ने उसे जगा दिया। उसने आंखें मलते हुए दरवाज़ा खोला तो सामने एक नौकरानी खड़ी थी। बीबी जी, अम्मीजान ने आपको नीचे बुलाया है। उसका दिल जोर से धड़कने लगा। वो सामने खड़ी नौकरानी को ताकने लगी, जैसे ये समझने की कोशिश कर रही हो कि उसे नीचे क्यों बुलाया जा रहा है। उसके दिल में शुकूक उठने लगे। वो धीरे धीरे नीचे उतरती गई। उसके कदम भारी थे और दिल तेज तेज धड़क रहा था। जैसे ही वो लाउंज में पहुंची, अम्मीजान की तेज नजरें उस पर जा गिरीं। याद रखना, ज़रीफ की नरमी से ये मत समझना कि हम तुम्हें अपना लेंगे। अगर तुम चाहती हो कि यहाँ तुम्हें सहा जाए तो सारे काम तुम्हें करने पड़ेंगे, और अगर तुमने इनकार किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। समझ में आया? अनाया ने मुश्किल से अपनी हिम्मत जमा की और सर झुकाकर हल्का सा सर हिला दिया। उसकी आंखों में डर था और दिल घबराहट से भरा हुआ था। अम्मीजान ने इशारा किया, अच्छा, अब जाकर नौकरानी के साथ हवेली के सारे कपड़े धो दो। उसे एक और धक्का सा लगा। उसे तो ये काम बिल्कुल भी आता था नहीं, मगर वो कुछ कहने की हिम्मत न कर सकी और सर झुकाकर अम्मीजान के हुक्म पर चल दी। नौकरानी उसे वॉशिंग एरिया में ले गई, जहां कपड़ों का बहुत बड़ा ढेर पड़ा हुआ था। कपड़े देखकर अनाया की आंखें फैल गईं। ये सब धोना है बीबी जी, किसी से मदद नहीं लेनी, वरना अम्मीजान नाराज हो जाएंगे। और ये कहकर वो चली गई। अनाया ने बेबसी से कपड़ों को देखा। उसके हाथ कपड़ों के ढेर को छूते हुए लरज रहे थे, मगर उसके पास और कोई चारा नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता उसने कपड़े धोना शुरू किया, मगर थोड़ी ही देर में वो थकान से चूर हो गई। उसके हाथ लाल हो गए थे, आंखों में आंसू आ गए थे। फिर भी वो हार न मानी और काम करती रही। हर कपड़ा उसके लिए एक नई मुसीबत थी। वो दिल ही दिल सब्र करते हुए कपड़े धोती गई। शाम के साए गहरे हो चुके थे जब ज़रीफ ऑफिस से हवेली वापस आया। जैसे ही वो अपने कमरे में दाखिल हुआ, सामने का मंजर देखकर उसके कदम रुक गए। अनाया बेड पर बैठी हुई थी। उसका चेहरा सुर्ख था और आंखों से आंसू बह रहे थे। वो इतनी मासूम लग रही थी कि ज़रीफ का दिल भर आया। वो तेज़ी से उसके करीब आया। अनाया, क्या हुआ मेरी जान, क्यों इस तरह रो रही हो? अनाया ने अपने आंसू पोंछने की कोशिश की, मगर उसकी लर्जी हुई आवाज़ और नम आंखें उसे और बेबस बना रही थीं। वो अचानक ज़रीफ के गले लग गई और सिसकियां भरते हुए बोली। उसके गले लगने पर वो घबरा गया। आज मुझसे अम्मी जान ने बहुत सारे कपड़े धुलवाए, मैं बहुत थक गई हूँ, मेरी कमर दर्द कर रही है। ये सुनकर उसके अंदर गुस्से की लहर उठी, मगर वो अनाया के सामने खुद पर काबू पा गया। उसने अनाया को अपनी बाहों में ले लिया। चलो लेट जाओ, मैं तुम्हारी कमर दबाता हूँ। नहीं, आप ये क्या कर रहे हैं? उसने फौरन इनकार किया। चुपचाप लेट जाओ अनाया, ये मेरा हुक्म है। वो थोड़ी सख्ती से बोला। अनाया बेबस होकर लेट गई। ज़रीफ ने हल्के हाथों से उसकी कमर दबानी शुरू की। उसके हाथ इतनी नरमी से हरकत कर रहे थे। उसने उसके कंधे, बाजू और छोटे जिस्म के हर हिस्से को इस तरह दबाया कि अनाया के चेहरे पर आहिस्ता आहिस्ता सुकून के आसार नजर आने लगे। आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी, वो शर्म से सुर्ख होते हुए बोली। तुम मेरी जिम्मेदारी हो अनाया, तुम्हारा हर दुख मेरा है और तुम्हारी हर थकान मेरी है।
اس کے بعد انایا کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی اور وہ آہستہ آہستہ نیند کی گود میں چلی گئی۔ ظریف نے اس کے چہرے کو پیار سے دیکھا، اس کی پیشانی پر ایک نرم بوسہ دیا اور اس کا بلینکٹ کمبل ٹھیک کر کر خاموشی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ تیز قدموں سے امی جان کے کمرے کی طرف بڑھا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ تھا اور آنکھوں میں غیر معمولی سختی تھی۔ جیسے ہی اس نے کمرے میں قدم رکھا، وہاں بابا جان، دادا جان اور دوسرے بزرگ گہری گفتگو میں مشغول تھے۔ ظریف نے سیدھا امی جان کی طرف دیکھا۔ امی جان، آپ نے انایا سے پوری حویلی کے کپڑے کیوں دھلوائے؟ کیا گھر کے باقی نوکر مر گئے تھے؟ اس کی آواز میں غصہ صاف محسوس ہو رہا تھا۔ امی جان، جو آرام سے بیٹھی کیں، اس کے سوال اور لہجے پر اچانک چونک گئیں۔ ان کے چہرے پر غصہ ابھر آیا۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئیں۔ ظریف، یہ کس قسم کا انداز ہے؟ کیا تم اب ہم سے اس طرح بات کرو گے؟ جب سے وہ لڑکی اس گھر میں آئی ہے، تمہاری زبان اور رویہ دونوں بدل گئے ہیں۔ بھول گئے ہو کہ ہم تمہارے بڑے ہیں؟ امی جان، مجھے معاف کیجیے، لیکن بات میری بیوی کی ہے۔ وہ اس گھر میں جیسے بھی آئی، چاہے وانی بن کر آئی ہو یا میری مرضی سے، لیکن اب وہ میری عزت ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی اسے نوکروں جیسا سمجھ کر اس کے ساتھ زیادتی کرے۔ وہ اپنے غصے کو دبائے انتہائی تحمل سے کام لیتے ہوئے کہنے لگا، میں اپنی بیوی کی عزت اور چین پر کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا۔ اس کی بات پر کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ دادا جان اور باقی بزرگ حیرت سے ظریف کو دیکھ رہے تھے۔ امی جان کے غصے سے کانپتے ہوئے چہرے نے ان کی خاموشی کا راز کھول رہا تھا۔ ظریف نے ایک نظر سب پر ڈالی اور مضبوط قدموں سے کمرے سے نکل گیا، اپنے پیچھے ایک بھاری خاموشی چھوڑ کر۔ رات کا وقت تھا۔ ڈائننگ ہال میں دسترخوان لگا ہوا تھا۔ امی جان اور باقی خاندان کے لوگ اپنی جگہ پر بیٹھے تھے، مگر ظریف اور انایا نہیں تھے۔ امی جان نے گھومتے ہوئے نوکرانی کو بلایا، ظریف کہاں ہے؟ اور اس لڑکی نے کھانے کے وقت ڈائننگ ٹیبل پر آنا کیوں گوارا نہیں کیا؟ امی جان، وہ اپنے کمرے میں کھانا منگوا رہے ہیں، نوکرانی نے ادب سے کہا۔ یہ سن کر امی جان کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ جا کر ظریف سے کہہ دو کہ فوراً نیچے آئے اور ڈائننگ ٹیبل پر کھانا کھائیں۔ حویلی کے آداب اس طرح نہیں بدلتے، وہ غصے سے بولی۔ نوکرانی سر ہلاتی ہوئی فوراً ان کے کمرے کی طرف چل دی۔ کمرے کے اندر ظریف اور انایا چین سے بیٹھے تھے۔ انایا کے چہرے پر ایک عجیب سی شرم تھی اور ظریف اس کی طرف محبت بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ نوکرانی نے دستک دی۔ صاحب، امی جان نے کہا ہے کہ آپ ڈائننگ ٹیبل پر آ کر کھانا کھائیں۔ امی جان سے کہہ دو میں اور انایا ڈائننگ ٹیبل پر نہیں آئیں گے۔ ہمارا کھانا کمرے میں ہی دیا جائے۔ یہ میرا فیصلہ ہے اور اس پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، اس نے گھنٹی لہجے سے کہہ کر دروازہ بند کر دیا۔ نوکرانی سرگرمی سے سر ہلاتی ہوئی واپس چلی گئی اور امی جان کو یہ پیغام دیا۔ امی جان، جو پہلے ہی غصے میں تھی، یہ سن کر اور بھڑک گئیں۔ ان کے چہرے پر بے بسی اور غصے کے ملے جلے آثار تھے۔ انہوں نے غصے سے میز پر ہاتھ مارا۔ یہ لڑکی ظریف کو ہم سے دور کرنے کی کوشش کر رہی ہے، یہ سب اسی کے اثرات ہیں۔ امی جان کا ذہن نفرت اور غصے سے بھر چکا تھا۔ ان کے دل میں انایا کے خلاف سازش کے خیالات پیدا ہو رہے تھے۔ انایا، جو اپنی معصومیت میں ظریف کی محبت سے مطمئن تھی، اس بات سے بے خبر تھی کہ امی جان کے دل میں اس کے خلاف نفرت کی آگ اور بھڑک چکی تھی۔ صبح کا وقت تھا اور ظریف معمول کے مطابق آفس کے لیے روانہ ہو چکا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں بیڈ پر بیٹھی موبائل پر کارٹون دیکھ رہی تھی۔ اس کو یہ موبائل ظریف نے ہی دیا تھا تاکہ وہ اپنے دنیا میں خوش رہے، حویلی کی سختیوں سے دور رہے۔ امی جان، جو پہلے ہی ظریف کی محبت اور انایا کی موجودگی سے جل رہی تھی، دل میں نفرت کا طوفان لیے کمرے میں آئیں۔ انہوں نے جب انایا کو اس بے فکری سے موبائل پر وقت گزارتے دیکھا تو ان کی برداشت کا بندھن ٹوٹ گیا۔ وہ غصے سے کمرے کے اندر داخل ہوئیں اور ایک جھٹکے میں انایا کے ہاتھ سے موبائل چھین کر دیوار پر پھینک مارا۔ موبائل دیوار سے ٹکرا کر چکنا چور ہو گیا۔ انایا نے خوفزدہ نظروں سے امی جان کی طرف دیکھا، لیکن اس سے پہلے کہ کچھ کہہ پاتی، امی جان نے ایک زوردار تھپڑ اس کے چہرے پر دے مارا۔ تھپڑ کی شدت سے انایا کا سر دیوار سے جا لگا اور وہ درد سے چلا اٹھی۔ تمہاری یہ جرت کہ ہمارے اصول کے خلاف جاؤ، ظریف کو ہمارے خلاف بھڑکا رہی ہو؟ اپنی عمر اور حیثیت دیکھو۔ کس نے کہا تھا کہ تم ہماری شکایت کرو؟
ان کی آواز سے دیواروں در ہل رہے تھے۔ انایا جو دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑی تھی روتے ہوئے بے مشکل بولی، امی جان، میں نے کوئی شکایت نہیں کی۔ لیکن اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی امی جان نے ایک اور تھپڑ اس کے منہ پر دے مارا۔ امی جان نے نوکرانی کو آواز دی، اسے نیچے لے کر آؤ۔ نوکرانی فوراً کمرے میں آئی اور انایا، جو خوف اور بے بسی کے عالم میں تھی، اسے گھسیٹتے ہوئے نیچے لے جانے لگی۔ وہ زور زور سے چلانے لگی، مجھے چھوڑ دو پلیز، لیکن اس کی آواز کسی نے نہیں سنی۔ نیچے حویلی کے بڑے کمرے میں سب بزرگ اور حویلی کے دوسرے افراد موجود تھے۔ سب نے نوکرانی کو انایا کو گھسیٹتے ہوئے آتے دیکھا۔ امی جان نے پھر سے انایا کے منہ پر تھپڑ مارنا شروع کر دیا۔ ہر تھپڑ کے ساتھ ان کے غصے کا اظہار مزید شدید ہوتا گیا۔ انایا کی چیخیں اور سسکیاں حویلی میں گونجنے لگیں۔ ایک اور زوردار تھپڑ کے بعد اس کا ہونٹ پھٹ گیا اور اس میں سے خون بہنے لگا۔ بابا جان نے آگے بڑھ کر امی جان کو روکنا چاہا، مگر دادا جان نے ان کو بازو سے پکڑ کر روک لیا۔ اور پھر امی جان نے اتنی قوت سے اسے تھپڑ مارا کہ وہ لڑکھڑا کر زمین پر گر پڑی۔ اس کا نازک جسم مزید برداشت نہ کر سکا اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ عین اسی وقت ظریف حویلی میں داخل ہوا۔ وہ اپنی کوئی فائل لینے آیا تھا، مگر انایا کو زمین پر بے ہوش پڑا دیکھا اور اس کے ہونٹوں سے بہنے والا خون دیکھ کر اس کے اندر کا طوفان شدت اختیار کر گیا۔ وہ بھاگتے ہوئے انایا کے پاس آیا، اسے باہوں میں اٹھایا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ کس نے کیا ہے یہ سب؟ وہ چلایا، مگر کسی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر انایا کو اٹھا کر حویلی سے باہر نکل گیا اور فوراً گاڑی میں ڈال کر ہاسپٹل کی طرف روانہ ہو گیا۔ انایا کی بے ہوشی اور چہرے پر لگائے زخم اس کی روح کو چیر گئے تھے۔ اس کے دل میں صرف ایک سوال گونج رہا تھا، آخر کیوں اس معصوم کے ساتھ ایسا کیا گیا؟ اس نے گاڑی کی رفتار بڑھا دی۔ انایا اس کی گود میں بے ہوش پڑی تھی۔ اس کے ہونٹ سے خون بہہ رہا تھا اور چہرے پر تھپڑ کے نشان صاف دیکھے جا سکتے تھے۔ اس کی سانسیں معمولی تھیں، لیکن اس کی بے ہوشی ظریف کے دل کو چبھ رہی تھی۔ ہاسپٹل پہنچتے ہی وہ اسے فوراً ایمرجنسی میں لے گیا۔ ڈاکٹر نے اسے اسٹریچر پر لٹایا اور اس کا فوری معائنہ شروع کر دیا۔ وہ بے چینی سے باہر کہلنے لگا۔ اس کا دل بے قابو ہو کر دھڑک رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر باہر آیا۔ آپ کی مریضہ کو شدید جسمانی تشدد کا سامنا کرنا پڑا ہے، جس کی وجہ سے یہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ ہم نے انہیں ڈرپ لگا دی ہے۔ خوش قسمتی سے ان کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ لیکن ڈاکٹر کے بعد جیسے ادھوری رہ گئی۔ لیکن کیا ڈاکٹر صاحب؟ صاف صاف بتائیں، ظریف نے بے قراری سے پوچھا۔ دیکھیے، ان پر جسمانی تشدد کیا گیا ہے اور یہ کسی بھی حالت میں درست نہیں ہے۔ ایک معصوم کم عمر بچی پر اس طرح کا ظلم ناقابل قبول ہے۔ آپ کو ان کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ یہ سنتے ہی ظریف کی روح جیسے لرز گئی۔ اس کے دل پر ایک بوجھ سا پڑ گیا۔ وہ خود کو اس بات پر ملامت کرنے لگا کہ اس نے انایا کو حویلی میں چھوڑا ہی کیوں۔ اس کی معصومیت، اس کا نازک وجود اور اس کے خلاف حویلی والوں کی سختی اس کے سینے میں آگ کی طرح بھڑکنے لگی۔ انایا کو وارڈ میں منتقل کر دیا گیا۔ وہ اس کے پاس بیٹھ گیا، اس کا ہاتھ تھام کر اس کی آنکھوں سے بہنے والے آنسو روکنے کی ناکام کوشش کرنے لگا۔ وہ اس کے چہرے پر پڑے زخموں کو دیکھ رہا تھا جو اس کی بے بسی اور درد کے گواہ تھے۔ اس نے دل ہی دل فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ انایا کو اب کبھی حویلی واپس نہیں لے کر جائے گا۔ وہ اس معصوم کو ان بے حس لوگوں کے درمیان مزید نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ میں اس کا محافظ ہوں، اس کا ساتھی اور اس کی خوشیوں کا ذمہ دار بھی۔ میں کیسے اس سے لاپرواہی برت سکتا ہوں؟ وہ خود سے بولا۔ اس کا دل یہ سوچ کر اور زیادہ دکھنے لگا، لیکن وقت نے اسے یہ بتا دیا تھا کہ وہ اس کی زندگی کا اہم حصہ بن چکی ہے۔ وہ اپنی محبت کو مزید کسی کے ظلم کا شکار نہیں ہونے دے گا۔ ظریف نے اس کے چہرے پر محبت سے ہاتھ رکھا۔ میری جان، اب تمہیں کسی چیز کا خوف نہیں ہوگا، میں ہوں تمہارے ساتھ، ہمیشہ۔ انایا بے ہوشی کی حالت میں تھی، لیکن ظریف کی باتوں میں محبت اور خلوص صاف چھلک رہا تھا۔ فارم ہاؤس کی خاموش فضا میں ظریف انایا کو لے کر آیا تھا۔ گاڑی سے اترتے ہی انایا نے چاروں طرف نگاہ دوڑائی۔ یہ جگہ ایک خواب جیسی لگ رہی تھی۔
दूर दूर तक फैला हरा भरा सब्ज पुरसुकून माहौल और वो खूबसूरत घर जो ज़रीफ ने अनाया के लिए चुना था, मगर उसकी आंखों में अब भी वो दर्द था जो ज़रीफ को बेचैन कर रहा था। ज़रीफ ने आहिस्ता से उसको सहारा दिया और उसे फार्म हाउस के अंदर ले आया। उसने अनाया को एक आरामदेह सोफ़ा पर बिठाया और मोहब्बत भरी नज़रों से उसे देखने लगा। अनाया की आंखों में थकन और दुख था, ज़बान पर खामोशी की मोहर लगी थी। अनाया, ये घर अब हमारा है, सिर्फ तुम्हारा और मेरा। यहाँ कोई नहीं होगा जो तुम्हें तकलीफ दे, कोई नहीं जो तुम्हारी इज्जत को नोचे। हम यहाँ सुकून से रहेंगे, दूर उन सब से जो तुम्हें रुला देते थे। अनाया ने आंखें उठाकर उसकी तरफ देखा, लेकिन वो कुछ कह ना सकी। ज़रीफ उसकी खामोशी के पीछे छुपे दर्द को महसूस कर सकता था। वो उठ खड़ा हुआ। ठहरो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाता हूँ, वो कहकर किचन की तरफ बढ़ गया। जब नौकरानी किचन से खाना लेकर आई तो उसने प्लेट अनाया के सामने रखी। अब अपने हाथों से निवाले बनाकर उसको खिलाने लगा। चलो खाओ, तुमने बहुत देर से कुछ नहीं खाया। आप सच कह रहे हैं? हम वाकई इस घर में रहेंगे? वो चौंक कर बोली। तो ज़रीफ के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। हाँ अनाया, ये घर सिर्फ तुम्हारा और मेरा है। यहाँ कोई और नहीं होगा, कोई जुल्म करने वाला, कोई तकलीफ देने वाला। ये घर सिर्फ तुम्हारे लिए है, तुम्हारे सुकून के लिए। वो मोहब्बत से बोला। उसकी आंखों में मासूम सी चमक आ गई। वो बच्चों की तरह खुश हो गई और बेख्तियार ज़रीफ के गले लग गई। ज़रीफ ने हल्के से उसे थपथपाया। थोड़ा सा फासला रखकर बात किया करो, वरना फिर खुद ही मुश्किल में पड़ जाओगी। वो उसके होंठों का लमस अपने सीने पर महसूस करते मखमली लहजे में बोला। क्या मतलब? कौन सी मुश्किल? अनाया ने हैरानी से पूछा। कुछ नहीं, तुम आराम करो, कमरे में जाकर मैं ये बर्तन रख के आता हूँ। ज़रीफ ने उसे शरारती नज़रों से देखकर कहा। वो हैरान की तरह उसे देखती रह गई। ज़रीफ की मानी खेज बात उसके सर के ऊपर से ही गुजर गई थी। वो ज़रीफ के फ़ोन पर कार्टून देखने में मगन थी और ज़रीफ उसके पास बैठा लैपटॉप पर काम कर रहा था। अनाया की मासूम हंसी और कार्टून के किरदारों की आवाज़ों ने माहौल को हल्का फुल्का बना रखा था, लेकिन अचानक ज़रीफ के फ़ोन की स्क्रीन पर कॉल आने लगी। अनाया ने बेध्यान में फ़ोन उठाया और स्क्रीन पर नज़र दौड़ाई। उस पर लिखा हुआ था अम्मी जान। उसके जहन को उलझा दिया। आपके फ़ोन पर कॉल आ रही है, उसने आहिस्ता से कहकर फ़ोन ज़रीफ को पकड़ा दिया। उसने फ़ोन अनाया के हाथ से ले लिया और कॉल उठाते हुए जल्दी से कमरे से बाहर निकल गया। उसके कदमों की रफ्तार और चेहरे की संजीदगी अनाया को कुछ अजीब सा लगा, मगर वो खामोश रही। ज़रीफ ने कमरे से बाहर जाकर फ़ोन कान से लगाया तो दूसरी तरफ अम्मी जान के गुस्से से भरा लहजा सुनाई दिया। कहाँ हो तुम ज़रीफ? 2 दिन हो गए हैं, तुमने हवेली में कदम तक नहीं रखा। उनके लहजे में सख्ती और तलखी नुमाया की। उसने गहरी सांस ली। अम्मी जान, अब मैं उस हवेली में कदम नहीं रखूंगा जब तक आप लोग अनाया को दिल से कबूल नहीं करेंगे। वो बेशक वाली होकर इस घर में आई है, लेकिन अब वो मेरी बीवी है, ज़रीफ की इज्जत है। अगर उसके साथ कोई बुरा सलूक करेगा या उसके खिलाफ कोई बात करेगा तो मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। ये सब सुनकर अम्मी जान का गुस्सा और बढ़ गया। ये तुम क्या कह रहे हो? क्या तुम अपनों को छोड़कर इस लड़की के लिए? ज़रीफ ने बीच में ही उनकी बात काट दी। उसकी आवाज़ में गैर मामूली तहम्मुल और सख्ती थी। अम्मी जान, मैंने अपना फैसला कर लिया है। जब तक आप लोगों के दिलों से अनाया के लिए नफ़रत ख़त्म नहीं होती, मैं इस घर में वापस नहीं आऊँगा। ये कहकर उसने बिना किसी तवक्कुफ़ के फ़ोन बंद कर दिया। अम्मी जान दूसरी तरफ सुलग कर रह गईं। उनके चेहरे पर बेबसी और गुस्से के मिले जुले आसार थे। उन्होंने गहरी और तवील सांस ली। इसका मतलब है कि हम उस तांग भर की लड़की के सामने झुक जाएं, जो वनी की रस्म के तहत इस घर में आई थी, जिसके बाप ने हमारे खानदान का खून बहाया। अम्मी जान, जवान खून है। अगर वो हमसे बदगुमान हो गया तो उसे वापस लाना मुमकिन नहीं होगा। आप जानते हैं, वो हमारे खानदान का वाहिद चश्मो चिराग है। अगर वो हमसे दूर हो गया तो हमारी नस्ल का तार खतरे में पड़ जाएगा। हमें दानिशमंदी से काम लेना होगा। दादा जान, जो अब तक खामोश थे, अपनी छड़ी से झुके हुए सर को उठाकर धीमी आवाज में बोले। बाबा जान ठीक कह रहे हैं। ज़रीफ को खोना हमारे लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा। हमें उसकी बात माननी ही पड़ेगी, वरना मामला हमारे हाथों से निकल जाएगा।
अम्मी जान ने एक लम्हे के लिए सोचा, जैसे अपने अंदर के जज्बात को काबू करने की कोशिश कर रही हों। उनकी आंखों में वही सख्ती थी, लेकिन वो इस वक्त हालात के आगे झुकने पर मजबूर नजर आईं। ठीक है, ज़रीफ को पैगाम भेज दो कि हम उसकी शर्त मानने के लिए तैयार हैं। अनाया के साथ कोई जुर्म या ज्यादती नहीं की जाएगी और उसके साथ वैसा ही सुलूक होगा जैसे इस हवेली की बहू के साथ होना चाहिए। उसे बताओ कि वो वापस आ जाए। ये कहते हुए अम्मी जान अपनी जगह से उठ गईं। उनकी आंखों में गुस्से के आसार अब भी बाकी थे। 2 माह का अरसा कैसे ही गुजरा, उन्हें मालूम ही ना हुआ। फार्म हाउस की खामोशी और पुरसुकून माहौल ने उन दोनों को मजीद करीब कर दिया था। अनाया, जो पहले एक मासूम और ज़िद्दी लड़की थी, ज़रीफ के साथ रहते हुए आहिस्ता आहिस्ता समझदार हो रही थी। ज़रीफ के दिल में भी उसके लिए मोहब्बत के जज्बात पहले से कहीं ज़्यादा गहरे हो गए थे। अभी भी वो दोनों बेड पर एक साथ लेटे थे। ज़रीफ ने उसे नरमी से गले से लगाया। वो उसके सीने पर सर रखे अपनी बातों में मशगूल थी। उसकी मासूमियत हमेशा ज़रीफ के चेहरे पर एक मुस्कुराहट ले आती। ज़रीफ, मुझे बेबी चाहिए, वो अचानक सर उठाकर बोली। बेबी क्यों चाहिए तुम्हें? ज़रीफ ने हैरत से उसकी तरफ देखा और उसकी बात को दोहराते हुए कहा। सकीना आंटी की बेटी भी मेरी जितनी है, उसकी भी शादी हुई है और उसका भी एक बेबी है। वो इतना छोटा और प्यारा है, इसलिए मुझे भी बेबी चाहिए, वो फौरन से बोली। उसकी मासूमियत और बच्चों जैसी ख्वाहिश पर वो हंस पड़ा। अच्छा, तो तुम्हें बेबी चाहिए? उसकी मुस्कुराहट में शरारत भी शामिल हो गई थी। हाँ, अनाया ने फौरन सर हिलाकर कहा। चलो फिर बेबी लाने के लिए जो कहूँगा वो करना पड़ेगा। ज़रीफ ने नरमी से उसके बालों को छुआ। ठीक है, वो मासूमियत से बोली, तो वो गहरी मुस्कुराया। चलो फिर मेरे करीब आओ। अनाया ने शर्माते हुए ज़रीफ के चेहरे की तरफ देखा। फिर आहिस्ता से वो ज़रीफ के करीब हुई। ज़रीफ ने पुरसुकून होकर अपनी आंखें बंद कर ली। इन दूरियों को ख़त्म कर दो अनाया, वो सरगोशी नुमा अंदाज में बोला। वो थोड़ा झिझकी, लेकिन ज़रीफ की मोहब्बत और खुलूस ने उसे एतबार बख्शा। वो आहिस्ता से ज़रीफ के करीब होकर तमाम दूरियां मिटा गई। ज़रीफ की धड़कनें तेज़ हो गई थीं। अनाया के करीब होने से उसके जज्बात का बंध टूटने लगा था। वो बेइख्तियार होते अनाया की सुराहीदार गर्दन की तरफ झुका। अनाया ने एक लम्हे के लिए सुकून महसूस किया, लेकिन जैसे ही ज़रीफ की शिद्दत बढ़ने लगी, वो लरज़ने लगी। ज़रीफ की क़ुर्बत और जज्बात की शिद्दत उसकी बर्दाश्त से बाहर होने लगी। वो अचानक रोने लगी। उसके आंसू ज़रीफ के दिल पर गिरे, जैसे किसी ने गर्म लोहा रख दिया हो। वो फ़ौरन पीछे हट गया और ख़ुद को कोसने लगा। उसने जल्दी से अनाया को गले लगाया, उसके आंसू साफ किए। बस, अब कुछ नहीं करूँगा, रोना बंद करो अनाया। वो उसे सीने से लगाए नरमी से बोला। ज़रीफ, मुझे दर्द हुआ था। वो हिचकियों से रो रही थी। मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हें तकलीफ़ नहीं देना चाहता था। आइंदा ऐसा नहीं होगा, मैं वादा करता हूँ। ज़रीफ ने उसके माथे पर बूसा दिया और अपनी आवाज़ को भरपूर नरमी देते हुए कहा। वो उसके साथ लिपट गई। ज़रीफ ने उसे मज़ीद संभालकर अपने करीब किया और उसे सुकून देने के लिए उसके बालों को सहलाने लगा। उसकी आंखों से आंसू थम गए, लेकिन ज़रीफ की बेचैनी बढ़ती गई। वो अपने मुस्तरिब जज्बात को संभालने की कोशिश कर रहा था, जो उस मासूम की क़ुर्बत में मचलने लगते थे। वो अपने कमरे में अलमारी से कपड़े निकालकर ऑफिस जाने की तैयारी कर रहा था। सूरज की हल्की रोशनी खिड़की के पर्दों से छनकर कमरे में दाखिल हो रही थी। अनाया भी करीब ही बेड पर बैठी थी। उसकी नज़रें ज़रीफ पर जमी थीं, जो ब्लैक शर्ट पहनते हुए खासा मसरूफ़ और हैंडसम लग रहा था। अचानक उसके फ़ोन की घंटी बजी। उसने फ़ोन उठाया। स्क्रीन पर बाबाजान का नाम देखकर रुक गया। जी बाबाजान, खैरियत? उसने फ़ोन को कान से लगा लिया। दूसरी तरफ से बाबाजान की गहरी और पुरसुकून आवाज़ सुनाई दी। ज़रीफ बेटा, हम सब ने फ़ैसला कर लिया है। तुम्हें और अनाया को अब किसी किस्म की ज़बरदस्ती या ज़्यादती का सामना नहीं करना पड़ेगा। अम्मी जान ने अनाया को अपनी बहू के तौर पर तस्लीम कर लिया है। हम सब उसे अपना चुके हैं। तुम दोनों अब वापस आ जाओ। उनकी बात सुनकर ज़रीफ के हाथ लम्हा भर को थरक गए। ये सब अचानक कैसे? अम्मी जान कैसे मान गई? वो हैरान हुआ।
ہاں بیٹا، یہ سب تمہاری ضد اور عنایا کے لیے تمہاری محبت کو دیکھ کر ہوا۔ ہمیں احساس ہو گیا ہے کہ عنایا ہماری بہو ہے اور اسے ویسا ہی مقام ملنا چاہیے۔ اب کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ ظریف نے گہری سانس لی اور کچھ لمحوں کے لیے خاموش رہا۔ ٹھیک ہے بابا جان، میں کچھ دنوں میں عنایا کے ساتھ حویلی واپس آتا ہوں۔ کچھ دیر کے بعد وہ بولا، یہی بہتر ہے بیٹا، ہم تمہارا انتظار کریں گے۔ فون بند کرتے ہوئے ظریف نے کچھ سوچتے ہوئے ایک نظر عنایا پر ڈالی جو خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ بابا جان کا فون تھا، وہ چاہتے ہیں کہ ہم حویلی واپس چلیں، سب نے تمہیں اپنا لیا ہے۔ سچ؟ مجھے قبول کر لیا سب نے؟ اس نے حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ پوچھا۔ ہاں، سب نے تمہیں قبول کر لیا ہے عنایا، اب تمہیں کوئی پریشان نہیں کرے گا، وہ مسکرا کر بولا۔ عنایا نے آہستہ سے سر ہلایا، اس کی آنکھوں میں خوشی کی جھلک آ گئی۔ ظریف نے نرمی سے اس کے قریب جا کر اسے سینے سے لگا لیا۔ اب بس تمہیں تھوڑا انتظار کرنا ہوگا، ہم جلد واپس چلیں گے۔ اس نے خاموشی سے اس بات میں سر ہلا دیا اور وہ اپنے کام کی تیاری میں دوبارہ مصروف ہو گیا۔ اس کے چہرے پر اب سکون اور خوشی کے تاثرات نمایاں تھے۔ وہ بھی اپنوں سے ملنے کے لیے بےتاب تھا۔ دوپہر کا وقت تھا، حویلی کے دروازے پر گہما گہمی تھی۔ ملازمین ہاتھوں میں گلاب کے پھول لیے قطاروں میں کھڑے تھے اور حویلی کے بڑے دروازے کو رنگین پھولوں کی مالا سے سجایا گیا تھا۔ دروازے کے قریب دادا جان، امی جان، بابا جان اور چاچی جان کھڑے تھے، جن کے چہروں پر مسکراہٹیں نمایاں تھیں۔ سب کو معلوم تھا کہ آج 3 ماہ بعد ظریف اور عنایا واپس آ رہے ہیں، اور یہ لمحہ ان کے لیے خوشیوں کا باعث تھا۔ جیسے ہی گاڑی دروازے پر آ کر رکی، ظریف نے گاڑی کا دروازہ کھولا اور باہر نکل گیا۔ وہ سیاہ شلوار قمیض میں ہمیشہ کی طرح باوقار لگ رہا تھا۔ عنایا بھی آہستہ سے باہر نکلی، آسمانی رنگ کے لباس میں بچوں جیسی معصوم مسکراہٹ لیے۔ ملازمین نے ان دونوں پر گلاب کے پھول نچھاور کیے اور حویلی کا ماحول خوشبو سے معطر ہو گیا۔ دادا جان نے آگے بڑھ کر ظریف کو گلے لگا لیا۔ ان کی آنکھوں میں خوشی اور فخر کا ملا جلا تصور تھا۔ بیٹا، تمہارے واپس آنے سے حویلی کی رونق لوٹ آئی ہے، دادا جان نے جذبات سے لبریز لہجے میں کہا۔ آپ کی دعا ہے دادا جان۔ ظریف نے نرمی سے دادا جان کے ہاتھ تھام لیے۔ اس کے بعد امی جان نے آگے بڑھ کر ان دونوں کو دعا اور پیار دیا۔ بابا جان نے بھی مسکراتے ہوئے ظریف کو گلے لگا لیا۔ عنایا کے چہرے پر خوشی اور حیرت کے ملے جلے تاثرات تھے۔ وہ بچوں کی طرح مسکراتی ہوئی سب کا استقبال دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خوشی کی چمک نمایاں تھی۔ حویلی کے اندر داخل ہوتے ہی ملازمین نے راستے میں پھول بچھا رکھے تھے اور ہر طرف محبت اور اپنائیت کا ماحول تھا۔ عنایا ظریف کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے کبھی حویلی کو دیکھتی اور کبھی لوگوں کی محبت بھری مسکراہٹوں کو۔ وہ دل ہی دل دعا کر رہی تھی کہ یہ خوشیاں ہمیشہ قائم رہیں۔ جلد ہی سب دسترخوان پر جمع ہو گئے۔ کھانے کی میز رنگ برنگے کھانوں سے سجی ہوئی تھی۔ سب نے ہنسی مذاق کے درمیان کھانا کھایا۔ عنایا ہر کسی کے ساتھ پورے دلداری سے بات کر رہی تھی، اور ظریف اسے دیکھ کر دل ہی دل خوش ہو رہا تھا کہ اس کا فیصلہ درست ثابت ہوا۔ کھانا پرسکون ماحول میں کھایا گیا تھا۔ ان کو حویلی آئے کافی مہینے ہو گئے تھے۔ سب کا رویہ عنایا کے ساتھ بدل گیا تھا۔ وہ تتلیوں کی طرح پوری حویلی میں اڑتی پھرتی تھی، مگر کوئی روک ٹوک نہ تھی۔ امی جان بھی اپنا دل اس کی طرف سے صاف کر چکی تھیں، کیونکہ وہ اپنے ہونے والے پوتے کو اس وجہ سے کھونا نہیں چاہتی تھی۔ وہ ابھی آفس سے حویلی لوٹا تھا کہ دادا جان نے اسے بلا لیا۔ وہ خاموشی سے ان کے کمرے کے دروازے پر دستک دے کر اندر داخل ہوا۔ دادا جان اپنی آرام کرسی پر بیٹھے تھے اور ان کے چہرے پر ایک سنجیدگی کے ساتھ نرم سی مسکراہٹ تھی۔ آؤ بیٹا، بیٹھو، دادا جان نے محبت سے کہا۔ وہ ان کے قریب صوفہ پر بیٹھ گیا اور احترام سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ جی دادا جان، آپ نے مجھے بلایا؟
ظریف، تم جانتے ہو کہ یہ خاندان تمہارے دم سے قائم ہے، تم ہمارے اکیلے وارث ہو، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ وراثت تمہاری نسل تک جائے۔ تم ہمیں پوتے کی خوشی دے دو، وہ بلا کسی تمہید کے بولے۔ ظریف ان کی آخری بات پر چونک گیا۔ ہاں بیٹا، اب وقت آ گیا ہے کہ تم ہمیں ایک پوتے کی خوشی دو۔ انایا کے ساتھ تمہاری شادی کو کچھ وقت ہو چکا ہے، ہم سب چاہتے ہیں کہ اب ہماری اگلی نسل کی بنیاد رکھی جائے۔ اس نے دادا جان کی بات سن کر گہری سانس لی۔ دادا جان، انایا ابھی بہت چھوٹی ہے، وہ صرف 16 سال کی ہے، میں جانتا ہوں وہ اس ذمہ داری کو نہیں سمجھ سکتی۔ بیٹا، ایک لڑکی 13 سال کی عمر میں بالغ ہو جاتی ہے، یہ قدرتی بات ہے۔ انایا تمہارے ساتھ بہت جڑی ہوئی ہے، اور اگر تم اسے محبت اور نرمی سے سمجھاؤ گے تو وہ تمہاری بات مان لے گی۔ ہمیں یقین ہے کہ وہ تمہاری خوشی میں اپنی خوشی دے دے گی۔ وہ تو جیسے بات پہلے سے طے کر چکے تھے۔ وہ بے بس ہوا، اس کا چہرہ گہرے اضطراب کا شکار لگ رہا تھا۔ دادا جان، میں انایا کو سمجھاؤں گا، لیکن مجھے خود کچھ وقت چاہیے۔ میں اس معاملے میں جلدی نہیں کرنا چاہتا۔ وہ میرے لیے کانچ کے گڑیا کی طرح ہے، میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی وجہ سے اس کے دل یا جسم پر کوئی بوجھ آئے۔ وہ تحمل سے اپنا دل رکھ گیا۔ بیٹا، ہمیں معلوم ہے کہ تم اسے کتنا چاہتے ہو، لیکن ایک بات یاد رکھو، نسل کا تسلسل ضروری ہے۔ یہ حویلی، یہ زمین، یہ وراثت سب تمہاری ذمہ داری ہے، اور اس ذمہ داری کا حق تب ادا ہوگا جب ہماری اگلی نسل آئے گی۔ دادا جان نے نرم لہجے میں سمجھایا۔ وہ خاموشی سے سنتا رہا، اندر ہی اندر شش و پنج میں مبتلا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اس معاملے کو کیسے سنبھالے۔ انایا کی معصومیت اور کم عمری اس کے سامنے بار بار آ رہی تھی۔ ٹھیک ہے دادا جان، اس نے بالآخر اقرار کیا، مگر دل میں ایک بوجھ سا محسوس ہوا۔ اس نے انایا کے لیے بہت خواب دیکھے تھے، وہ اس کی تعلیم مکمل کرانا چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی بھی ایسا فیصلہ اس کی معصوم زندگی پر اثر ڈالے، لیکن خاندان کی امیدوں کے آگے اس کے پاس اور راستہ نہیں تھا۔ وہ پریشان چہرہ لیے کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے قدموں میں وہ ٹھہراؤ نہیں تھا جو عام طور پر اس کی شخصیت کا حصہ تھا۔ انایا بیڈ پر بیٹھ کر موبائل پر کارٹون دیکھنے میں مگن تھی۔ کیا ہوا؟ تھکے ہوئے لگ رہے ہیں آپ؟ وہ اس کی طرف دیکھتے ہی مسکرا کر بولی۔ کچھ نہیں، بس تھوڑا سا پریشان ہوں۔ اس نے انایا کی طرف دیکھا اور ہلکے سے سر ہلایا۔ پریشان کیوں ہیں؟ مجھے بتائیں نا، شاید میں کچھ کر سکوں۔ انایا نے موبائل ایک طرف رکھ دیا اور قریب آ کر اس کے ہاتھ تھام لیے۔ وہ مسکرا کر اس کے ننھے ہاتھوں کو دیکھنے لگا۔ تمہیں یاد ہے تم نے کہا تھا کہ تمہیں بیبی چاہیے؟ اس کی بات پر انایا کی آنکھوں میں خوشی کی چمک آ گئی۔ ہاں، چاہیے نا، کب ملے گا مجھے بیبی؟ وہ اصلی معصومیت سے بولی۔ انایا، تمہیں معلوم ہے کہ بیبی کیسے آتا ہے؟ ظریف نے گہری سانس لی اور سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھا۔ انایا نے الجھی نظروں سے دیکھا اور نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، مجھے نہیں پتا، لیکن آپ سب جانتے ہیں نا، آپ ہی لے آئیں۔ ظریف ہلکا سا مسکرایا، مگر اس میں بے چینی چھپی تھی۔ انایا، بیبی لڑکیاں پیدا کرتی ہیں، لاتی نہیں۔ اس کی بات پر انایا نے حیرت سے آنکھیں پھیلائیں۔ واقعی؟ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا تھا، لیکن میں کیوں پیدا کروں بیبی؟ آپ پیدا کریں نا۔ ظریف نے اس کی معصومیت پر بے اختیار ہنسی ہنس دی، مگر پھر سنجیدہ ہو گیا۔ انایا، بیوی ہونے کے ناطے یہ تمہاری ذمہ داری ہے، لیکن تم ابھی بہت چھوٹی ہو، میں تمہیں کسی بات پر مجبور نہیں کرنا چاہتا۔ انایا نے گردن جھکا کر سوچنے والے انداز میں سر ہلایا۔ اگر یہ میری ذمہ داری ہے تو ٹھیک ہے، میں کر لوں گی، لیکن یہ کیسے ہوگا؟ انایا کے سوال پر ظریف نے کچھ لمحے خاموشی اختیار کی اور نرمی سے بولا کہ یہ باتیں ابھی اس کے لیے سمجھنا مشکل ہیں، مگر وہ اسے وقت دے گا، جب وہ سمجھنے کے قابل ہو جائے گی تبھی اس بارے میں سوچا جائے گا۔ انایا نے پوری محبت سے اس کی طرف دیکھا اور بھروسے سے مسکرا کر کہا کہ ظریف اس کے لیے سب کچھ ہے، وہ جو کہے گا وہی کرے گی۔ ظریف نے اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر دل ہی دل وعدہ کیا کہ وہ اسے کبھی تکلیف نہیں دے گا، مگر دادا جان کی خواہش کا بوجھ اس کے دل میں چھپا رہا۔ 3 سال گزر گئے اور آج انایا کی 18ویں سالگرہ تھی۔ وہ اب ایک حسین و دلکش دوشیزہ بن چکی تھی، مگر ظریف نے 3 سال تک
اپنے جذبات کو ضبط کیے رکھا تھا۔ دادا جان اور امی جان بھی پوتے کی خواہش رکھتے ہوئے اس کے فیصلے کا احترام کرتے رہے۔ سالگرہ کی تقریب کے بعد جب عنایا کمرے میں بیٹھی تھی تو ظریف مسکراتا ہوا اندر آیا اور اسے محبت سے اپنے بازوؤں میں بھر لیا۔ وہ جانتی تھی کہ اس نے اسے بہت انتظار کروایا ہے۔ اس رات ان دونوں نے ایک دوسرے کو مکمل قبول کر لیا۔ ان کے بیچ کی دوریاں ہمیشہ کے لیے مٹ گئیں اور ان کے رشتے کی تکمیل محبت، بھروسے اور انتظار کی خوبصورت گواہی بن گئی۔ چاندنی رات نے جیسے ان کی خوشیوں پر اپنے نرم پردے تان دیے اور لمحے ٹھہر سے گئے۔ تو پیارے قارئین، آج کی کہانی یہیں تک تھی۔ کیسی لگی آپ کو؟ اپنی قیمتی رائے کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ بہت جلد ایک نئی کہانی کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ تب تک اللہ حافظ۔